अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन। वज़ारत दाखिला ने पाकिस्तान में निगरां हुकूमत ने जो फैसला किया है कि तमाम तारकिन वतन को बिलखसूस अफ़गानियों को इनके मुल्क वापस भेजा जाएगा, बड़ा खुशाइन फैसला है। इस हवाले से हम ये कहेंगे कि पाकिस्तान के अंदर ऐसे फैसले पहले लिए जाने थे। इस फैसलों के बड़े मुस्बत असरात मुरतब होंगे मुल्क के और मुल्क की सियासत पे, मुल्क के हालात पे, माशी हालात पे। पाकिस्तान में इन अगवानियों ने और बिलखसूस ये तारकिन वतन ने जो महाजरों की आड़ में यहाँ पाकिस्तान आए और पाकिस्तान में यहाँ जायदादें खरीद के, बड़ी बड़ी होटल, बड़े बड़े प्लाजा, बड़ी बड़ी बिल्डिंगें खरीद के बैठे हुए हैं और यहाँ के जो मुकामी लोग हैं वो उनके नौकर बने हुए हैं, यानी कि उनको रेड इंडियन में तब्दील किया जा रहा है बतदरीज। इसी तरीके से पूरे सिंध में उन्होंने होटल्स और बड़े बड़े पेट्रोल पंप और पता नहीं क्या क्या चीज़ें खरीदी हुई हैं और यहाँ के मुकामी अफराद ने अपनी गुर्बत मिटाने के लिए उनको अपनी चीज़ें बेच भी दी हैं, जो कि एक गलत फैसला था उन लोगों का। लालच में आ गए ये लोग, लालच में आके अपनी जायदादें बेची उनको, तो आज वो लोग इस पे सेठ बने में और मुकामी आदमी उनका नौकर बना हुआ है। बहरहाल ये तो एक सिलसिला है, मगर बहरहाल इनको निकालने के लिए जो मौजूदा हुकूमत ने फैसला लिया है, हम समझते हैं बड़ा मुस्बत फैसला है, मगर इसके दूर असरात भी मुरतब होंगे। मगर इस फैसले के तहत एक खबर उड़ती ये आई कि जनाब उनको जो बेस बनाया जाएगा वो सक्खर और कराची के बनाया जाएगा। यहाँ से बरास्ता RCD हाईवे है, जो ये रोड है कोयटा का, इस तरफ से इनको चमन के बॉर्डर से भेजा जाएगा। या तो इसमें इनको जो पूरे मुल्क से लाके यहाँ रखा जाएगा इन बेस कैंप में, तो इसमें कभी इम्कान है इस बात के और खदशात हैं हमारे सिंध के अवाम के, सिंध के लोगों के। बलूचिस्तान तो एक वसी रकबा है, वहाँ तो आदमी निकल, सिंध में बिलखसूस तो कहीं ये लोग इस बेस कैंप से निकल के वापस इलाकों में ना आ जाएं। तो हम ये समझते हैं कि इस पर कड़ी निगरानी की जाए और अगर इस तरह में कोई रिश्वत लेके एहलकार इनको छोड़ रहा है, कल रिपोर्टें ये भी आई है शहर में अगवानियों को पकड़ा जा रहा है, उनसे रिश्वत लेके पुलिस वाले छोड़ देते हैं। अब कचरा चुन रहे हैं, बड़े बड़े लाखों रुपए का कारोबार कर रहे हैं। इसी तरीके से वो बाइक लगा के एक ठेले में घूम रहे हो, बड़ा बड़ा काम है, होटल और ये वो सब चीज़ें चला रहे हैं, तो उनको पकड़ रहे हैं और उसके बाद पुलिस उनको रिश्वत लेके, पैसे लेके छोड़ रही है। 50,000 कहीं 10,000 कहीं 20,000 लेके छोड़ रही है। भाई उनको गाड़ियों में बैठाओ, घर पहुँचाओ। अब अगर मुझे महाजरीन के लिए जो कानून है, जो कानूनी महाजर हैं, उनको अक़वाम मुत्तहिदा के कानून के तहत यहाँ रखा जाए, हम उसकी मुखालफत नहीं करते। जो महाजरीन है जिन पे अक़वाम मुत्तहिदा लागू होता है कानून, और जो इनकी आड़ में आए हुए हैं, चाहे वो बंगाली हैं या बर्मी हैं या कोई और किसी और कौम से ताल्लुक़ रखते हैं, उन सबको पाकिस्तान से फौरी तौर पर निकाला जाए। आप देखेंगे अगर इनको निकाला गया पाकिस्तान से, बिलखसूस सूबा सिंध से, तो ये जो वारदातें कराची शहर में हो रही हैं, चोरी चकारी की, इसमें भी कमी आएगी। इलेक्ट्रिक में भी आपकी बचत होगी, गैस की भी बचत होगी। बड़ी बड़ी पाइप लाइनें खींच के उन्होंने जाली बस्तियां बनाई हुई अपनी, जिनकी कच्ची बस्तियों में आबाद हैं और गैस भी आ रही है, बिजली भी जल रही है। इसमें हमारे के इलेक्ट्रिक के भी लोग भी मुलविस हम कह सकते हैं, गैस कंपनी के लोग भी मुलविस कहते हैं। पाकिस्तान में रिश्वत दो, सारा काम कराओ, तो ये चीज़, ये कल्चर अब ख़त्म होना चाहिए और इनको किसी रिश्वत के बतौर या किसी भी पैसे के एवज इनको ना रोका जाए। मुल्क की यकजहती का मुजाहरा करें और जो भी कौम वाला है पाकिस्तान में, पठान को में इतनी फ़िक्र है जितनी एक महाजिर को या सिंधी को या बलोच को फ़िक्र है इनके तारकीन वतनों से। पठान का भी इतना ही नुकसान हो रहा है जितना एक सिंधी का हो रहा है, जितना एक उर्दू स्पीकिंग महाजिर का हो रहा है, जितना एक पंजाबी का हो रहा है, जितना एक बलोच का हो रहा है। तो इनको निकालने से आपके फ़ायदे होंगे, आपका नुकसान में कमी आएगी। हाँ, जो कानूनी है उनको आप रखें, उनको ना निकालें। अब यहाँ रिश्तेदारियाँ हो गई, जो बच्चा गोद में आया था जो यंग होकर घूम रहा है, तो ये तो एक वो होती है। मगर अपनी मिट्टी से ये लोग मोहब्बत करें और अपनी मिट्टी में जाएं। वहाँ अफ़गानिस्तान से आएँ तो अफ़गानिस्तान की मिट्टी उनको पुकार रही है, याद कर रही है, और वहाँ तालिबान की हुकूमत कायम हो गई है, एक अमन भी कायम हो गया है। अमन व आश्ती का दौर दौरा है, इंसाफ का भी दौर दौरा है वहाँ, तो उसमें ये लोग जाएँ वहाँ इंसाफ में और अमन व आश्ती में जाके रहें। अब कुछ ऐसे जो पढ़े लिखे अगवानी हैं वो कह रहे हैं वहाँ तो हम पे जुल्म हो रहा है। मॉडर्न औरतें जो हैं वो कह रही हैं हम वहाँ जाके क्या, हमें तो वहाँ बंद कर दिया जाएगा। अब ये उनकी एटिक है, इसको इंसानी हमदर्दी के बुनियाद पे वो कह सकते हैं। अगर वो महाजरीन है तो पाकिस्तान में रह सकते हैं, अगर महाजिर नहीं है छुप के आएँ या बॉर्डर पार करके आएँ
یا ایسی گھس بیٹھی ہیں تو پھر ان کو تو پکڑا جائے گا. قانون کا تو ان کو احترام کرنا پڑے گا, ان کو وہاں جانا پڑے گا. یا وہ اپنی پاکستان میں رہنے کی درخواست دیں انسانی حقوق پہ کہ پناہ لینا چاہیں, وہ ایک الگ قانون ہوگا. اس میں وہ کہہ سکتے ہیں جو ایسے اخوانی جو پڑھے لکھے یا ماڈرن عورتیں ہیں جو جانا نہیں چاہتی تو ان کو. باقی یہ ہے کہ پاکستان سے ان کا نکالنا معاشی طور پہ سیاسی طور پہ بھی بے حد ضروری ہے. کچھ سیاسی پارٹیاں ان کی حمایت کرتی ہیں, وہ سیاست کی وجہ سے کرتی ہیں کیونکہ ان کے جعلی شناختی کارڈ بنے وہ ان کو ووٹ ڈالتے ہیں. تو یہ سب چیزوں کا دودھ کا دودھ پانی کا اسکروٹنی کرنی چاہیے ناظروں کو بہترین طریقے سے, اور پوری اسکروٹنی کر کے ان کو واپس پہنچایا جائے ان کے ملک میں اور ان کو بارڈر پار کرایا جائے. اسی میں پاکستان کی بھلائی ہے, پاکستان کی یکجہتی چھپی ہوئی ہے. یہ تارکین وطن سے جو پاکستان میں جرائم کی جو شرح میں اضافہ ہوا, اور یہی نہیں ہوا کراچی میں, پشاور میں بھی ہوا, پنجاب میں بھی ہوا, ہر طرف آپ کو کہیں نہ کہیں اخوانی ملوث ملے گا. اچھا, سود پہ پیسہ دینا اور بھاری پیسہ ان کے پاس. یہ اس حوالے سے میں یہ دیکھتا ہوں, ایک میں کہیں اسٹیٹ ایجنسی کے پاس بیٹھا تھا, میں ایک چھوٹا سا قصہ آپ کو بتاؤں تو اس میں ایک پلاٹ کی اس سے وہ ہمارا دوست بات کر رہا تھا, اتنی میں ایک اخوانی آیا. اخوانی نے اس کو کہا کہ جناب 5 دکانیں جو نیچے کا ہے نا وہ ہم کو دو. اس نے کہا بھائی خان صاحب پیسہ لائے؟ اس نے کہا پیسہ. اس نے فون موبائل میں آیا, باہر سے بندہ آیا, اس نے ایک بڑا تگڑا سا خان صاحب تھا, اس نے اپنا اسٹیچی نقد رقم اس میں اٹیچی کیس میں اس کی تھی, اس نے وہ اسٹیٹ ایجنٹ کے سامنے رکھا. تو اسٹیٹ ایجنسی نے ہماری طرف سے کرسی پھیر لی, اس کی طرف دیکھنے لگا, اور ان کو وہ 4-5 دکانیں جن کی ہم گھنٹوں باتیں کر رہے تھے کتنی قسط ہوگی اس دکان کی اور کیا ہوگا کیا نہیں ہوگا, وہ 1 منٹ میں اس نے 5 دکانیں خرید کے برابر کر. تو پیسے کی تو ان کے پاس اتنی ہے, ڈالر کی ان کے پاس بہت آتے. پاکستان میں جو ڈالر کی شارٹیج ہوئی ہے اس میں بھی یہی لوگ ملوث ہیں. افغانستان کی کرنسی پاکستان سے بہتر ہو گئی, پاکستان کی کرنسی اس کے سامنے ڈاؤن ہو گئی. تو اس کو تو ہمارے آرمی چیف نے بھی نوٹس لیا, اور پاکستان کو قومی حساس اداروں نے نوٹس لیا. انہوں نے کہا بھائی کیا ہو رہا ہے, پاکستان کو یہ تباہ کون کر رہا ہے, کیا کر رہا ہے. تو اس سے یہ صورتحال سامنے آئی کہ یہ فیکٹر بھی ہے. تو اس لیے ان پہ زیادہ ہاتھ بھی ڈالا جا رہا ہے. پاکستان کی معاشی اقتصادی اور سیاسی صورتحال کو مستحکم کرنے کے لیے, پاکستان کو مستحکم کرنے کے لیے, پاکستان میں امن مستقل بنیادوں میں قائم رکھنے کے لیے, پاکستان میں عوام کے حقوق سلب ہونے سے بچانے کے لیے ان تارکین وطن کا جانا بہت ضروری ہے. اور یہ نگراں حکومت نے جو فیصلہ کیا میں سمجھتا ہوں خوشائن فیصلہ ہے, اور اس کی جتنی بھی تعریف کی جائے کم ہے, کیونکہ سیاسی حکومت کو یہ کام کر نہیں سکتی. سیاسی حکومت اپنے سیاسی مفادات کی نگاہ میں آ جاتی, کہیں اچھا صاحب روک رہے ہیں تو کہیں پشتون منظور پشتین روک رہے ہیں تو کہیں ANP روک رہی ہے, کہیں فضل الرحمان ان کی حمایت میں بولے. تو یہ ایک سیاسی چکر بازیاں ہوتی ہیں, تو اس میں ان کو روکا جاتا ہے. مگر بہرحال ان کا جانا بہت ضروری ہے, اور یہ نگراں حکومت ہی بھیج سکتی ہے ان کو, کیونکہ ان کا کوئی سیاسی مفاد نہیں ہے نگراں حکومت کا. یہ نگراں آئی ہے, نہ ان کو عوام سے ووٹ لینا, نہ کسی سیاسی پارٹی کی مدد لینی انہوں نے. تو اس بنیاد پہ ان کو یہ فیصلہ بڑا ہے, اور اس فیصلے کے پیچھے پاکستان کے ادارے ہیں, اور پاکستان کے اسٹیبلشمنٹ ہے, پاکستان کے عدلیہ ہے. میں سمجھتا ہوں پاکستان میں جو ایک متفق ہو کے فیصلہ کیا جائے اس پہ پوری ایمانداری سے عمل کیا جائے. اس میں کوئی پیسے لے کے کسی اخوانی کو چھوڑا جائے اس کی نگاہ ڈالیں. وزارت داخلہ پاکستان کی اور صوبائی وزارت داخلہ خصوصی نگاہ رکھیں کہ پولیس کے پیسے لے کے تو اخوانی ہمارے بعد ایسی اطلاعات آئی ہیں کہ اخوانیوں سے بھاری رقم کے عوض ان کو واپس چھوڑ دیا جاتا ہے گرفتار کر کے. تو یہ اس کا سدباب کیا جانا چاہیے, اور ایسے عناصر کو بھی نوٹس بھی لینا چاہیے, اور ان کے خلاف کارروائی کرنی چاہیے جو ایسا کچھ کر رہے ہیں, اور ان کو فوری ٹرکوں میں بٹھا کے باعزت طور پہ ان کے ملک افغانستان پہنچایا جائے. والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.